हमारा मुसलमानों से ये अपील है कि तमाम मुसलमानों से ये अपील है कि आप गाय की कुर्बानी न करें, बल्कि कुर्बानी नहीं बल्कि हमेशा के लिए गाय का गोश्त खाएं ही नहीं। गाय अगर मुसलमान नहीं खाएगा तो सबसे ज्यादा नुकसान हमारे हिंदू भाई का होगा, मुसलमान का नहीं होगा। सभी सरकारों ने मुसलमानों को लॉलीपॉप दिया, सिर्फ वोट लिया और गाय का गोश्त खाने का आजादी दी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए, जो अभी सरकार आई है 2026 में, और उन्होंने जो अभी एक नोटिफिकेशन जारी किया है, खासकर कुर्बानी के ताल्लुक से, नमाज के ताल्लुक से, सड़कों पर नमाज पढ़ने के ताल्लुक से, अजान के ताल्लुक से। पहला आपका सवाल यह है कि कुर्बानी के ताल्लुक से, तो ये कानून 1950 में बना था। ये नई सरकार आकर के ये कानून नहीं बनाई है। हाँ, ये सरकार आकर के इसको लागू कर रही है। इससे पहले जितनी भी सरकारें थी, कांग्रेस की थी, सीपीएम की थी और टीएमसी की थी, सभी सरकारों ने मुसलमानों को लॉलीपॉप दिया, सिर्फ वोट लिया और गाय का गोश्त खाने का आजादी दे दिया। कानून था लेकिन लागू नहीं था। अब ये बीजेपी की सरकार आई है, इसने उस कानून को लागू करना शुरू कर दिया है, जिसमें इसका जो पहला शर्त है कि कोई भी बड़ा जानवर जिसकी उम्र 14 साल से कम है उसकी कुर्बानी नहीं की जा सकती है या उसको ज़बह नहीं किया जा सकता है। उसके लिए मैंडेटरी है कि वेटरनरी सर्जन का जो है सर्टिफिकेट होना चाहिए। बहुत अच्छी बात है। दूसरा ये है कि ओपन जगह में नहीं होनी चाहिए, आम जगहों में नहीं होना चाहिए, स्लॉटर हाउस में होना चाहिए। ये भी बहुत अच्छी बात है, ठीक है, लागू कर रहे हैं। लेकिन एक बात बताइए कि वेटरनरी सर्जन सर्टिफिकेट देने का काम किसका है? ये तो सरकार का है ना, सरकार देगी ना। फिर हर इलाके में स्लॉटर हाउस बना करके देने की जिम्मेदारी किसकी है? सरकार की जिम्मेदारी है। तो सरकार को चाहिए था कि पहले ये तमाम चीजों को मुहैया कर देते, उसके बाद ये कानून लागू करते तो अवाम को परेशानी नहीं होती। अभी इस वक्त पश्चिम बंगाल के अवाम को कुर्बानी को लेकर के बहुत उलझन में है। लेकिन हमारा मुसलमानों से ये अपील है कि तमाम मुसलमानों से ये अपील है कि आप गाय की कुर्बानी न करें, बल्कि कुर्बानी नहीं बल्कि हमेशा के लिए गाय का गोश्त खाएं ही नहीं। और सरकार से हम अपील करते हैं कि तमाम स्लॉटर हाउस को बंद कर दीजिए, गाय कुर्बानी नहीं हो, कोई भी बड़ा जानवर कुर्बानी नहीं हो, और गाय को नेशनल एनिमल का दर्जा दे दीजिए। क्योंकि गाय अगर मुसलमान नहीं खाएगा तो सबसे ज्यादा नुकसान हमारे हिंदू भाई का होगा, मुसलमान का नहीं होगा। क्यों? जो घोष बिरादरी हैं, जिसको जादव कहते हैं, वो तो हिंदू भाई हैं। वो गाय पालते हैं और उस वक्त तक गाय को पालते हैं जब तक वो दूध देने वाली होती है। जब 5 साल 6 साल के बाद वो दूध देना बंद कर देती है तो उसको वो बेचते हैं बकरीद के मौके पर, खास करके स्पेशली जो 25,000 की गाय होती है उसको 1 लाख में बेचते हैं। तो उनका जो पैसा बर्बाद होता, उनकी जो पूंजी खत्म हो जाती, कोई खरीदने वाला नहीं होता, मर जाता। और अगर घर में रखते तो 400-500 रुपया उसको रोजाना खाना खिलाने में लगता, तो उनका घर से पैसा जाता। अब वो पैसा रिटर्न भी नहीं आएगा अगर वो गाय मर गई तो वो 25,000 की गाय को मुसलमानों के हाथ बकरीद के मौके पर 1 लाख में बेचते हैं और एक गाय को बेच करके 4 गाय खरीदते हैं। तो ये हमारे हिंदू भाई का कारोबार, बिजनेस, दूध का काम और फाइनेंशियल कंडीशन मजबूत होता है। तो सबसे ज्यादा तो हमारे हिंदू भाई का नुकसान है। मुसलमान उसको लेकर के मुजरिम बने, काटने का जुर्म लगे, 6 महीना का उस पर जेल हो, नॉन बिलेबल सेक्शन लगे। हम मुसलमानों से अपील करते हैं कि आप बिल्कुल गाय मत लीजिए, न गाय की कुर्बानी कीजिए। अलबत्ता हम मुसलमानों से यह भी कहना चाहते हैं कि मुसलमान बकरा, खस्सी, छागल जो भी होता है वो खरीदे। और अक्सर बकरी, छागल जो होता है
یہ ہمارے مسلمان بھائی پالتے ہیں. تو جب آپ بقرعید میں خسی چھاگل خریدیں گے تو مسلمان بھائی کا فائنینشیل کنڈیشن مضبوط ہوگا, وہ اوپر بڑھیں گے. اور حکومت سے ٹکرانے کی کوئی ضرورت نہیں, حکومت بین کر دے, ہم تو مطالبہ کر رہے ہیں. یہ میرا آپ کے سوال کا جواب ہے. ابھی اگر جیسے باقی اور جو فرمان, کون سا باقی فرمان؟ جیسے کہ لاؤڈ اسپیکر دیکھ اتنا ہی بجے کہ کسی کو بھی کسی بھی دھرم کے, دیکھیے یہ بھی قانون بھاجپا سرکار کا بنایا ہوا نہیں ہے. یہ پولوشن کنٹرول بورڈ جو پوری دنیا میں ہے اس کا بنایا ہوا یہ قانون ہے. اور ابھی کیا ہو رہا ہے, ہمارے بنگال پولیس اس آرڈر کو لے کر کے, میں صاف لفظوں میں کہنا چاہتا ہوں کہ ہمارے بنگال کے پولیس افسر کو یا تو اس کا نالج نہیں ہے یا وہ جان بوجھ کر کے مسلمانوں کو ہراسمنٹ کر رہے ہیں. اس میں مائک ہٹانے کا کہیں آرڈر نہیں ہے, سپریم کورٹ کی طرف سے بھی, پولوشن کنٹرول بورڈ کی طرف سے بھی. اس میں صاف لکھا ہوا ہے کہ جو انڈسٹریل ایریا ہے وہاں 75 سے 80% ڈیسیبل تک کے مائک بجایا جا سکتا ہے. ٹھیک ہے. جو کمرشل ایریا ہے وہاں 70 سے لے کر کے 75 ڈیسیبل تک کے مائک کی آواز میں کوئی بھی کام کیا جا سکتا ہے, پوجا ہو, اذان ہو, شادی ہو, بیاہ ہو, پروگرام ہو, کوئی بھی ہو سکتا ہے. جو ریسیڈینشیل ایریا ہے وہاں 65 سے 70 ڈیسیبل تک کی آواز آپ اس کو یوز کر سکتے ہیں, استعمال کر سکتے ہیں. اور جو سائلنس زون ہے وہاں 40 سے 45 ڈیسیبل تک کے آرڈر ہے بجانے کا. لیکن ہمارے پشچم بنگال کی پولیس یا تو انجانے میں یا پھر جان بوجھ کر کے جگہ جگہ مسجدوں کے امام کو, ذمہ داروں کو جا کر کے دھمکاتے ہیں, چمکاتے ہیں کہ آپ مسجد سے مائک اتار دیجئے. یہ وہ غلط کر رہے ہیں. ہم ان سے گزارش کرتے ہیں کہ آپ پہلے دستور کو پڑھ لیجئے, پولوشن کنٹرول بورڈ کے سسٹم کو پڑھ لیجئے, سپریم کورٹ کے آرڈر کو پڑھ لیجئے, اس کے بعد کوئی بات کیجئے. اور قانون کے دائرے میں آپ بھی رہیے, ہم لوگوں کو بھی قانون کے دائرے میں رہنے دیجیے. ہم اللیگل نہیں کرنا چاہتے ہیں اور نہ ہم مسلمانوں سے یہ اپیل کرتے ہیں کہ کوئی بھی اللیگل کام نہیں کرے, بالکل لیگل طریقے سے رہنا چاہیے. ابھی آپ نے کہا کہ جتنی بھی سرکاریں کیا کچھ نہیں, اس کا کیا تاتپر ہے؟ دیکھیے یہ بہت اہم کام تھا سلاٹنگ والا, تو اس کا تو قانون میں سنشودھن کرنا چاہیے تھا نا. یہ بہت پہلے بنا ہے. اس ٹائم میں تو کوئی اتنی پارٹی بھی نہیں تھی. تو اس بیچ میں ہمارے بزرگوں کے بھی کچھ کمی رہی ہو اس میں. ان کو بھی چاہیے تھا کہ سرکار کے پاس یہ مطالبہ رکھتے ہیں کہ اس میں کچھ سنشودھن کرنا چاہیے, کچھ سہولت دینی چاہیے. آپ ایک مولانا ہیں کی سرکار اور یہ شوبھیندو ادھیکاری کی سرکار, کیا ڈفرینس لگ رہا ہے, کیسے دیکھ رہے ہیں اس نئی سرکار کو؟ دیکھیے ہم کسی سرکار کو کوئی ڈفرینس نظر سے نہیں دیکھتے ہیں. جو بھی سرکار جنتا کے لیے اچھا کام کرتی ہے ہم اس کو سیلوٹ کرتے ہیں. جو جنتا کو تکلیف پہنچاتی ہے ہم اس کے تکلیف کے بارے میں ان کو آگاہ کرتے ہیں کہ یہ کام مت کیجیے. پربھات خبر.com, وشواس وہی, رفتار نہیں.